क्या आपने पिछले चंद दिनों में ये महसूस किया है कि जैसे आप बहुत मेहनत कर रहे हैं मगर पैसा रुक नहीं रहा, जैसे जिम्मेदारियां बढ़ती जा रही हैं मगर आसानी नहीं आ रही, जैसा दिल थक गया है मगर रुकने की इजाजत नहीं। विर्गो, अगर आप सन साइन विर्गो हैं या मून साइन विर्गो हैं तो 27 मार्च से 2 अप्रैल 2026 तक का ये वक्त आम नहीं है। ये वक्त वो वक्त है जहां किस्मत आपको आजमाएगी भी और आपको एक नई माली सिमत भी दे सकती है, मगर शर्त एक है कि आप इस हफ्ते जज्बात से नहीं अकल से फैसला करेंगे, क्योंकि सितारों की चाल ये बता रही है कि आपकी जिंदगी में इस वक्त तीन चीजें बहुत अहम हैं: पैसा, फैसला और सब्र। इस हफ्ते सूरज आपके माली मामलात के घर में असर डाल रहा है, जिसकी वजह से पैसा आएगा भी और अचानक खर्च भी हो सकता है। चांद की पोजीशन आपके जज्बात को थोड़ा हसास बना रही है, जिसकी वजह से आप कभी बहुत पुरुमीद होंगे और कभी अचानक मायूस हो सकते हैं। ज़ोहल इस वक्त आपको मेहनत का सिला देने के मूड में है, मगर ज़ोहल हमेशा देर से देता है, अचानक नहीं देता। इसीलिए अगर आपको लग रहा है कि आपकी मेहनत का सिला नहीं मिल रहा, तो याद रखें, ज़ोहल कभी किसी की मेहनत जाया नहीं करता, मगर वक्त लेकर देता है। और यही वजह है कि बहुत से विर्गो लोग इस वक्त थकन महसूस कर रहे हैं। जिम्मेदारियां ज्यादा हैं, पैसे की फिक्र है, घर के मामलात हैं। कुछ विर्गो लोगों को उधार वापस नहीं मिल रहा, कुछ लोगों का पैसा कहीं फंसा हुआ है, कुछ लोग नौकरी बदलने का सोच रहे हैं और कुछ लोग नया काम शुरू करना चाहते हैं, मगर डर रहे हैं कि अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो ये सब इत्तेफाक नहीं है। सितारों की चाल ये, यानी कि सितारों की चाल है और ये वक्त आपको माली तौर पर मजबूत बनाने आया है, मगर पहले आपको समझदार बनाएगा। इस हफ्ते मरीख आपको मेहनत करवाएगा, बहुत ज्यादा मेहनत हो सकती है। आपको लगेगा कि सब बोझ आप पर है, मगर यही मेहनत अगले महीनों में पैसों की शक्ल में वापस आ सकती है। लेकिन एक बात बहुत जरूरी है, इस हफ्ते जल्दी में कोई माली फैसला ना कीजिए, खासतौर पर 29 मार्च और 31 मार्च के दरमियान। किसी को पैसा उधार ना दीजिए, किसी नए पार्टनर में ना जाएं, यानी कि पार्टनरशिप ना कीजिए, कोई कागज साइन ना करें अगर बहुत जरूरी ना हो, क्योंकि इस वक्त राहु माली मामलात में धोखा या गलत फैसला करवा सकता है और बाद में इंसान सिर्फ सोचता रह जाता है कि काश मैंने जल्दी ना की होती। मेरे को एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या आप इस वक्त किसी माली प्रेशर में हैं? क्या आपको लग रहा है कि जितनी मेहनत कर रहे हैं इतना पैसा नहीं बन रहा? अगर ऐसा है तो कमेंट में जरूर लिखें, क्योंकि ये वक्त सिर्फ आपका नहीं, इसी मरहले से बहुत से विर्गो लोग गुजर रहे हैं। मगर अच्छी खबर यह है कि इस हफ्ते के आखिर में, यानी 1 अप्रैल के बाद माली मामलात में एक छोटी सी बेहतरी आ सकती है। कोई रुकी हुई रकम मिल सकती है, कोई नया आइडिया आ सकता है, या कोई ऐसा शख्स मिल सकता है जो आपको काम का मौका दे सकता है। इसलिए इस हफ्ते लोगों से मिलना जुलना बंद कर दीजिए, ज्यादा कम्युनिकेशन करना रखना बंद कर दीजिए और तन्हाई में ना जाएं, क्योंकि किस्मत अक्सर उन लोगों के जरिए दरवाजे खोलती है। इस हफ्ते एक और चीज बहुत अहम है और वो है इनका जहनी सुकून, क्योंकि बिल्कुल लोग बाहर से बहुत मजबूत नजर आते हैं मगर अंदर से बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं और किसी को बताते भी नहीं। अगर आपको लग रहा है कि दिल पर बोझ है तो इस हफ्ते अपने दिल की बात किसी एक सच्चे इंसान से जरूर कीजिए। सब कुछ अकेले बर्दाश्त ना कीजिए, क्योंकि सितारे ये बता रहे हैं कि विरको इस वक्त खामोशी से कुछ बर्दाश्त कर रहा है और किसी को बता नहीं रहा। मगर याद रखिए, हर चीज अकेले बर्दाश्त करना बहादुरी नहीं होती, कभी कभी बात कर लेना भी जरूरी होता है। माली मामलात में इस हफ्ते 3 बातें याद रखना जरूरी हैं। पहली, फजूल खर्च कम कर दें। दूसरी, उधार देने से बचें। तीसरी, कोई भी माली फैसला जज्बात में आकर ना कीजिए। अगर आप ये 3 काम कर लेते हैं तो ये हफ्ता नुकसान के बजाय फायदा दे सकता है। इस हफ्ते कुछ विर्गो लोगों को पुरानी मेहनत का सिला भी मिल सकता है, खासतौर पर वो लोग जो फ्रीलांसिंग, बिजनेस, सेल्स या कमीशन वाले काम करते हैं। इनके लिए ये हफ्ता थोड़ा बेहतर हो सकता है, मगर शर्त ये है मुस्तकिल मिजाजी और सब्र। इस हफ्ते एक और बात बहुत अहम है और वो ये है कि कुछ लोग आपको मायूस करने की कोशिश करेंगे। कुछ लोग कहेंगे कि ये काम नहीं हो सकता, कुछ लोग आपको रोकेंगे, मगर आपने रुकना नहीं है, क्योंकि ज़ोहल आपको सिखा रहा है
کہ لوگوں کی باتیں سنو مگر فیصلہ خود کرو. ورگو کی زندگی میں کامیابی ہمیشہ دیر سے آتی ہے مگر بڑی آتی ہے، اور اکثر ورگو لوگ 30 سال کے بعد زیادہ کامیاب ہوتے ہیں کیونکہ ان کی کامیابی محنت سے بنتی ہے، شارٹ کٹ سے نہیں. اس ہفتے آپ کو ایک اور چیز کا خیال رکھنا ہے اور وہ ہے غصہ، کیونکہ مری کی وجہ سے غصے جلدی آ سکتا ہے اور غصے میں لیا گیا مالی یا رشتے کا فیصلہ نقصان دے سکتا ہے. اس لیے اس ہفتے خاموشی بہت طاقتور ہتھیار ہے. ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، کبھی کبھی خاموش رہنا انسان کو بڑا نقصان ہونے سے بچا لیتا ہے. ورگو میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ کی زندگی میں اس وقت کوئی ایسا فیصلہ ہے جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا؟ کرنا کیا ہے؟ اگر ایسا ہے تو جلدی نہ کیجیے، 2 اپریل تک انتظار کریں اور اس کے بعد چیزیں تھوڑی واضح ہونا شروع ہو جائیں گی. اس ہفتے روحانی طور پر بھی آپ کو مضبوط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب انسان مالی پریشر میں آتا ہے تو سب سے پہلے اس کا دل کمزور ہوتا ہے. اس لیے روزانہ تھوڑی دیر خاموش بیٹھیں، دعا کریں اللہ سے آسانی مانگے، کیونکہ جب اوپر والا راستہ کھولتا ہے تو کوئی بند نہیں کر سکتا، اور جب بند کرتا ہے تو کوئی کھول نہیں سکتا. اس ہفتے کے آخر میں آپ کو ایک چھوٹی سی خوشی مل سکتی ہے، خوشخبری مل سکتی ہے، کوئی اچھی خبر، کوئی پیسہ کا موقع یا کسی مسئلے کا حل. یہ خوشی ان لوگوں کو ملے گی جو ہمت نہیں ہاریں گے. ورگو یاد رکھیے، آپ ہارے نہیں ہیں، آپ صرف تھکے ہوئے ہیں، اور تھکا ہوا انسان اگر رک کر دوبارہ کھڑا ہو جائے تو وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. اس لیے اس ہفتے خود کو کمزور نہ سمجھیے، آپ کی محنت ضائع نہیں ہو رہی، وقت لگ رہا ہے مگر نتیجہ آئے گا ضرور. آخر میں صرف ایک بات یاد رکھیے، اس ہفتے صبر کریں، جلدی نہ کریں، پیسہ سوچ کر خرچ کریں، ہر کسی پر بھروسہ نہ کریں اور دل چھوٹا نہ کریں، کیونکہ یہ ہفتہ آپ کو گرانے نہیں سکھانے آیا ہے، اور جو انسان سیکھ جاتا ہے وہ بعد میں بہت آگے جاتا ہے. اللہ آپ کے رزق میں برکت دے، آپ کی پریشانی آسان کرے اور آپ کو وہ مقام عطا کرے، وہ مقام دے جس کا آپ نے کبھی خواب دیکھا تھا. آمین ثم آمین. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ فرقوں کی مزید ویڈیوز، ہاروسکوپ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو اس چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کو سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ یہ سفر چلتا رہے اور آپ کی قسمت کی خبریں آپ تک پہنچتی رہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور چینل کو ابھی بھی آپ بہت سارے لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا، پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں. جسٹ ایک کلک کرنا ہوتا ہے اور سبسکرائب ہو جاتا ہے. اس کے فائدے بہت سارے ہیں. اگر آپ سبسکرائب کر لیتے ہو، ریگولرلی آپ کو ویڈیوز ملنا شروع ہو جاتی ہیں، جو بھی ویڈیو یہاں سے پبلک ہوگی آپ تک پر وقت پہنچتی رہیں گی. اس لیے پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیکاز آپ کا ایک کلک سبسکرائب بٹن کے اوپر آپ ایک بار جب دبائیں گے تو اس سے ہماری حوصلہ افزائی بہت زیادہ بڑھتی ہے. تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے گا، سبسکرائب کیے بنا آگے مت جائیے گا، آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے. تو اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.